80 लाख ना दिया तो जान से जाओगे, ड्राइवर की मालिक को धमकी। मालिक से भत्ता तलब करने वाला ड्राइवर गिरफ्तार। मरीर कैंट पुलिस ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए मुलजिम को धर लिया। मुलजिम की शनाख्त दाऊद खान के नाम से हुई, जो मुद्दई का जाती ड्राइवर है। आज दिन भर पानी नहीं आएगा। सुबह 8 से रात 8 बजे तक पानी की फराहमी बंद रहेगी। शहर को तकरीबन 100 मिलियन गैलन पानी की फराहमी में कमी मुतवक्के। लांढी, कुरंगी, शाह फैसल, DHH, अनीसा टाउन में फराहमी मुतासर होगी। जना टाउन, नॉर्थ नाज़िमाबाद, गुलबर्ग टाउन में भी पानी नहीं आएगा। धाबीजी सब स्टेशन और गेट स्टेशन पर सालाना मेंटेनेंस का शेड्यूल जारी। के इलेक्ट्रिक का शटडाउन मजमूई तौर पर 12 घंटे तवील होगा। धाबीजी पंपिंग स्टेशन के मुतादिद फीडर्स पर जुज़वी तौर पर बिजली मुअत्तल रहेगी। खाली कराए गए 59 मखदूश इमारतों को मुनहदिम किया जाए। कमिश्नर कराची की SPCO की हिदायत। मखदूश तारीखी इमारतें हेरिटेज फाउंडेशन की इजाज़त के बगैर मुनहदिम नहीं होंगी। कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। DG SPCA ने बताया कि मज़ीद 22 इमारतों को मखदूश करार दिया गया। 558 मखदूश इमारतें इजाफे के बाद 610 हो गई। 610 मखदूश इमारतों का टेक्निकल सर्वे किया जाएगा। गुलशन सिकंदराबाद में शौहर के हाथों 22 साला महनूर कत्ल। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने महनूर को गला घोंट कर कत्ल किया। जैक्सन पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। लाश कानूनी कार्रवाई के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल। मजीद तफ्तीश जारी। बड़े कराची से ये जो नुकसानात होते थे किडनैपिंग फॉर रैंसम के, ये सब जा चुके। स्ट्रीट क्राइम फिर मैंने आपको बताया कि 50% से ज़्यादा डिक्लाइन हुई है वायलेंट क्राइम में, जिसमें शहरी या तो अपनी जान गंवाता था या ज़ख्मी हो जाता था। तो अल्लाह के फजल से वो बहुत ज़्यादा नीचे आ गया। शहर में पुरतशद्दुद जराइम में 55% कमी आई। कराची पुलिस चीफ जावेद आलम उर्दू बोले, पुलिस जवानों ने कुर्बानियां देकर अमन कायम किया। भत्ताखोरी के बहुत से मामलात कारोबारी लेन देन के निकले। भत्ताखोरी के केसेस में 5 गैंगस्टर्स मारे गए। 40 से ज़ायद गिरफ्तार हुए। कैमरों का क्राइम कम करने में अहम किरदार होता है। टेक्नोलॉजी की मदद से 100 से ज़ायद क्रिमिनल्स पकड़े। DIG वेस्ट इरफान बलोच ने वाज़े किया, जितने क्रिमिनल्स का सुराग लगाएंगे उतना क्राइम नीचे जाएगा। मेहनत करके क्राइम का ग्राफ नीचे लाए हैं। शहर में स्पीड लिमिट पर सख्ती होगी। स्कूल्स के सामने भी स्पीड लिमिट का प्लान तैयार। DIG ट्रैफिक कराची पीर मोहम्मद शाह ने वाज़े कर दिया। कहा कि स्कूल्स के सामने 20 किलोमीटर की स्पीड लिमिट मुकर्रर है। स्कूल्स के सामने 2 या 3 लेन में पार्किंग नहीं की जा सकेगी। कमिश्नर कराची के ताउन से शहर भर में स्पीड लिमिट के साइन बोर्ड लग रहे हैं। DIG ट्रैफिक की पोस्ट पर सार्फिन की तनकीद। पीर मोहम्मद शाह ने बगैर किसी शहर का नाम लिखे वीडियो पोस्ट की। सार्फिन ने तबसरा किया, आप DIG कराची हैं, वीडियो लाहौर की है। सड़क और नंबर प्लेट देखकर पोस्ट करनी चाहिए। Blacklisted vehicle which is actually being driven by someone who has not transferred that vehicle in his or her name, तो वो फिर हम सेफ सिटी में डाल देते हैं ऐसी गाड़ियों को। Similarly there are people who are coming to us telling us कि ये नंबर प्लेट मेरी मिसयूज हो रही है, मेरी तो गाड़ी मेरी तो ब्लैक कलर की है, ये देखें नंबर प्लेट सेम है, ये तो वाइट कलर की टिकट गाड़ी पे टिकट आया है। तो हम भी उनकी भी टिकट्स क्लोज कर देते हैं और उनको भी ब्लैक लिस्ट कर देते हैं। वो तो सीधा सीधा FIR का केस होता है। 5 दिसंबर का वक्त है, नई नंबर प्लेट से लगवा लें। DIG ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह ने खबरदार कर दिया। कहा कि जो चालान से बचने के लिए नंबर प्लेट छुपाएगा जेल जाएगा। शहरी अब एक क्लिक पर चालान की तफसीलात हासिल कर सकते हैं। पीर से चैट बोर्ड का इफ्तिताह होगा। तमाम तफसीलात शनाख्ती कार्ड फराहम करके हासिल की जा सकेंगी। सदर काती इकराम राजपूत ने चालान का इकदाम खुशाइन करार दिया। दिन भर वकला का एहतजाज, मुजाहरा, पुलिस से झड़पें। वज़ीर आला हाउस के सामने कंटेनर्स पर चढ़कर नारेबाजी। वज़ीर कानून मेयर कराची से बात करने से इनकार। सदर सिंध हाई कोर्ट बार की ज़ेर क़यादत रैली निकाली गई। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को भी खत लिखा। एडवोकेट जनरल सिंध ने वकला तंजीमों से रब्ता किया, मसला हल करने की यकीन दहानी कराई। नाज़िर हुसैन शाह के वकला के साथ कामयाब मुज़ाकरात, मुतालबात वज़ीर आला के सामने रखने की यकीन दहानी। एहतजाज खत्म कर दिया।
اپنی آرگیومنٹ سے, اپنی زبان سے لوگوں کو قائل کرتے ہیں. انفارچونیٹلی یہ تھوڑا فرق آ گیا. اب میں نہیں, یہ صحیح ہے غلط ہے, اس پہ آپ لوگ بحث کر سکتے ہیں کہ سڑکوں پہ نکلنا یا احتجاج اس طریقے سے کرنا, روڈ پہ آ کے قائل کرنے والی مجھے بات سمجھ نہیں آئی ہے. وکلا کا کام دلائل دینا ہے, سڑکوں پر احتجاج کرنا نہیں. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے واضح کیا, سڑکیں بند کرنے سے عوام کو تنگ کرنا مناسب نہیں. سندھ میں صحت کے شعبے میں کافی کام کیے, ہائر ایجوکیشن کے ساتھ بھی تعاون کر رہے ہیں. تجارت, سرمایہ کاری, تعلیم اور ثقافت کے دروازے کھل رہے ہیں. تعلیم اور صحت کی سہولیات بڑھانا چاہتے ہیں اہل لوگ ملک سے باہر نہ جائیں. جنا اسپتال 10 سال میں بھی بہت بڑا اسپتال بن گیا. سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد, فوتی کوٹے پر ملازمت بحال, دوران ڈیوٹی وفات پانے والے ملازمین کی اولاد کو نوکری ملے گی. وفات پانے والے ملازمین کی خالی اسامیوں کی تفصیلات طلب. محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوارڈینیشن نے قطر سال کر دیا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے فوتی کوٹے پر ملازمت بحال کی. بچوں کے سب سے بڑے اسپتال میں ادویات اور طبی سامان کی قلت. قومی ادارہ صحت برائے اطفال مسائل کا گڑھ بن گیا. ڈاکٹرز, نرسز, پیرامیڈیکل سٹاف کے عہدیداروں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی قائم. ڈائریکٹر سے فوری مسائل حل کرنے کا مطالبہ. ترجمان اسپتال کے مطابق اسپتال میں معمول کی ادویات موجود ہیں. ٹیکس نظام میں جدت اور سہولت فراہمی سے متعلق اجلاس. میونسپل کمشنر لیاری کی ٹیکس وصولی میں اصلاحات لانے کی ہدایت. اجلاس میں میونسپل افسران اور ٹیکس ٹیم کے ملازمین موجود تھے. ٹیکس نظام کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے اقدامات کا جائزہ. شہریوں کو سہولت فراہم کرنے کے لیے اقدامات پر بھی غور. ڈیجیٹل چالان, ای ٹیکس ادائیگی کے طریقہ کار متعارف کرانے کے عزم کا اظہار. میونسپل کمشنر لیاری نے کہا کہ ٹیکس وصولی کے عمل کو تیز اور کاروباری طبقے کے ساتھ مضبوط رابطے قائم کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے چائنا, افریقہ اینڈ ایشیا اکنامک ٹریڈ اینڈ لوانگ ماڈرن بایولوجی کے وفد کی ملاقات. وزیر اعلیٰ سندھ کا پاک چین دوستی اور شراکت داری کا اعتراف. صنعتوں کی جدید کاری, بایو ٹیکنالوجی, زرعی قدروں کی ترقی کے لیے عزم کو دہرایا. چائنیز وفد نے سندھ کو پالیسی استحکام, مضبوط اداروں اور اہم انفراسٹرکچر منصوبوں کے ساتھ ترقی کے لیے تیار صوبہ قرار دیا. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے کینیڈین ہائی کمشنر طارق علی کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات, تجارت اور باہمی دلچسپی پر گفتگو. برآمدات اور سندھ میں سرمایہ کاری پر اتفاق. مراد علی شاہ نے کینیڈین کمپنیوں کو بجلی کی ٹرانسمیشن لائن اور جنریشن میں آنے کی دعوت دی. گورنر سندھ کامران خان چیسوری سے غیر ملکی وفود کی ملاقاتیں. یو اے ای کے کونسل جنرل, جرمن اور یورپی یونین کے سفیروں کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. کامران چیسوری نے یو اے ای قومی دن کی تقریب میں شرکت کی دعوت قبول کر لی. جرمن سفیر نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے, پودا بھی لگایا. یورپی یونین کے سفیر نے گورنر کے فلاحی کاموں کو سراہا. خاتون اول بی بی آصفہ بھٹو سے جرمن کونسل جنرل تھامس شولز کی ملاقات. ہم باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات کے مختلف مواقع پر تبادلہ خیال. آصفہ بھٹو زرداری کا خواتین کو بااختیار بنانے کے فروغ کے سلسلے میں باہمی تعاون کے فروغ پر زور. ملاقات میں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا فضل پیچوہو بھی موجود تھیں. صوبائی وزیر تعلیم سردار شاہ, سینیٹر شہری رحمان اور سینیٹر قرۃ العین مری بھی موجود رہے. کراچی پر ڈینگی کے وار لگاتار. ڈینگی کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ. 24 گھنٹوں میں سرکاری اسپتالوں میں ڈینگی کے 21 نئے مریض رپورٹ. روزانہ سینکڑوں افراد میں ڈینگی بخار کی تصدیق. مختلف اسپتالوں میں ابھی بھی درجنوں افراد زیر علاج. اسپتالوں میں ڈینگی آئسولیشن وارڈ قائم. طبی ماہرین کی شہریوں کو اسپرے کرنے کی ہدایت. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت اختتام. 100 انڈیکس میں 1496 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس 1,63,188 پر بند ہوا. انٹر بینک میں امریکی ڈالر 1 پیسے کی معمولی کمی سے 280 روپے 56 پیسے کا ہو گیا. شہر قائد میں 142 ممالک کی ثقافتوں کے رنگ. آرٹس کونسل اور ٹریولنگ فلم فیسٹیول کے مابین
मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह और CEO फिल्म साउथ एशिया ने याददाश्त पर दस्तखत किए। कराची के तलबा फिल्मी तरबियत वर्कशॉप और प्रोग्राम तक रसाई हासिल कर सकें के नाम से सियासी और सकाफती तंज पर मबनी थिएटर पेश। दूसरी जानिब जून के नाम से उर्दू मोनोलॉग स्टेज भी सजाया गया। फन और फ़िक्र यकजा संजीदा मौज़ूआत पर मुकालमा पेश। शायकीन की बड़ी तादाद का परफॉर्मेंस में गहरी दिलचस्पी का इजहार। और एक्सपो सेंटर में आलमी फूड एग्री नुमाइश का दूसरा रोज। हब सॉल्ट ने पिंक सॉल्ट की खूबसूरत दीवार और मसनूआत और शो पीस पेश किए। प्लांट मैनेजर हब सॉल्ट इमरान याकूब बोले, हमारा पिंक सॉल्ट दुनिया भर में बरामद होता है। 5 मराहिल के बाद पिंक सॉल्ट तैयार होता है।